अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हमेशा हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। ये जो मेरा व्लॉग है ये कल का है और कल मैंने क्या कुछ किया है दोपहर के खाने के बाद, जो कल तक मैंने आपसे शेयर किया था। खाने के बाद जनाब मेरे हस्बैंड जो थे वो बेटी का इंटरव्यू वग़ैरह था, उधर गए थे। उसको लेकर और वापसी पे मैंने उनसे सामान बन मँगवाया था। चिकन भी ख़त्म हो गया था और सब्ज़ी भी बिल्कुल ख़त्म थी, टमाटर वग़ैरह, और ऑयल बिल्कुल थोड़ा-सा रह गया था। तो इसलिए मैंने उनको कहा कि आते हुए सामान ले आएँ। वो बेटी को घर उतार के तो सामान जब लेके आए हैं, तो बस खाने के बाद मैंने उनको खाना दिया है, फिर सारा सामान सँभाला है। चिकन जो है वो मैंने 2 बड़े मँगवाए थे, फुल यानी चिकन। वो उसकी बोटियाँ जो करवा के लाए हैं पीसीज़, वो माशाल्लाह इतने बड़े थे, जैसे बिरयानी लो ना बाज़ार से तो एक प्लेट के साथ वो एक सिंगल बोटी देते हैं, एक चिकन का पीस देते हैं, उतने बड़े-बड़े पीस थे। ख़ैर कल तो हमारे साथ बड़ा मसला हो गया कि पानी भी घर में नहीं था, मतलब मोटर हमारी ख़राब हो गई, हवा भर गई थी अंदर। तो मैंने बगैर धोए ही, वैसे तो मॉल्स वगैरह से या सुपरमार्केट से धुला हुआ चिकन ही मिलता है, लेकिन बहरहाल धोना पड़ता है उसको दोबारा अच्छी तरह। और पीसेस भी मैंने नहीं किए, वैसे ही इनको पैकेट्स बना के एक-एक चिकन के 2-2 पैकेट बनाए हैं और उनको मैंने फ्रीज़ कर दिया। जब अब डीफ्रॉस्ट करूँगी तो इनको धोऊँगी भी सही और छोटे पीसेस में भी काट लूँगी। इसके अलावा मैंने बोनलेस चिकन मँगवाया था। बोनलेस चिकन से बेटी कह रही थी मैं कोरियन चिकन बनाऊँगी, बहुत टेस्टी बनता है कोरियन चिकन, और मैंने इसके हाथ का खाया भी हुआ है और बनवाया भी हुआ है। आज भी हमने बनाना था पार्टी में, लेकिन मसला यही हुआ कि हस्बैंड साहब लेट हो गए और जिसकी वजह से मैं जो हूँ वो नहीं बनवा सकी उससे। और टाइम भी थोड़ा था क्योंकि जब जब आए थे तो वो कह रही थी 2-3 घंटे तो मैरिनेशन में लगते हैं। और थकावट थकावट भी हो गई थी माशाल्लाह। ये पिछले दिन फ्रेंड्स की पार्टी की थी, फिर माशाल्लाह बहन आ गई, फिर उसका खाना-शाना किया। रुकी थी वो काफ़ी देर, तो शाम को उसके हस्बैंड लेने आए तो फिर ज़ाहिर है दोबारा सारा कुछ करना था। तो खाना तो ख़ैर मैंने वही सर्व किया था जो बनाया था। साथ मैंने कोरियन चिकन का ऐड करना था या कोई बारबेक्यू आइटम बाहर बाहर से मँगवा लेती, लेकिन उनकी तबीयत सही नहीं थी, उनका पेट ख़राब हो गया था। तो खाया उन्होंने कोई ख़ास नहीं, फिर मैंने भी नहीं मँगवाया क्योंकि जब पहले ही तबीयत नासाज़ हो, तो एक्स्ट्रा खाने से अल्लाह रहम करे उनको और भी मसला हो सकता था। बहरहाल फिर ये जनाब बोनलेस चिकन है 1 केजी, इसको भी मैंने जो है वो 2 हिस्सों में तक़सीम करके और रख लिया। गर्मी इस कदर शदीद हुई हुई है और लोड शेडिंग बहरिया में भी स्टार्ट है। एक दिन तो जनाब 3-4 घंटे लाइट जाती है, आधा-आधा घंटा करके, शुक्र है रात को नहीं जाती, रात को बंदा सुकून से सोया रहता है। और दिन के वक़्त जो है वो एक दिन छोड़ के एक दिन जाती है, कभी आधा घंटा, कभी घंटा, लेकिन इकट्ठी नहीं जाती, मतलब बाँट-बाँट के वो लोग करते हैं। मतलब वक़्फ़े-वक़्फ़े से जाती है, जिसकी वजह से गुज़ारा हो जाता है। दिन को तो आपको पता है कि गुज़ारा हर हाल में ही हो जाता है, लेकिन रात को तो बहुत मुश्किल होती है। ये जो मैं बोटी जो काटा हुआ पीस था अपने हस्बैंड को दिखाने गई हूँ, तो उन्होंने मुझे कहा कि इससे क्या फ़र्क पड़ता है? जब बनाओगी तो इसको जो है वो काट लेना। वो तो ख़ैर ज़ाहिर है काटना ही था, वो मैंने कहा आप मशवरा ना भी देते तो मैंने तो यही सोचा था कि इसको काट के ही बनाऊँगी, क्योंकि इतनी बड़ी है, अव्वल तो बच्चे खाते भी नहीं हैं और ज़ाया भी जाती है। और अगर वैसे छोटी-छोटी बनाओ तो काफ़ी सारा माशाल्लाह बन जाता है और बरकत भी पड़ जाती है। ये देखें जनाब अब शाम का वक़्त है और बादल आए हुए हैं, हल्की-हल्की बूँदा-बांदी हो रही है और लाइट जा चुकी है। हमारे पास एक इमरजेंसी फ़ैन ही है, उसकी लाइट होती है, लेकिन घबराहट हो रही थी क्योंकि बाहर बारिश हो रही थी, अंदर सफोकेशन हुई हुई थी। ये देखें माशाल्लाह बादल आए हुए। तो मेरी सिस्टर ने कहा, बहन ने कहा कि बाहर चलते हैं, और बेटी ने मशवरा दिया कि बाहर ही जाना है, तो साथ ही हमारे पार्क है। जिस रास्ते से हम जा रहे हैं वो मैं आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल साथ पार्क है, 1 मिनट भी नहीं लगता या 1.5 मिनट लगता होगा। और ये जनाब घर भी बन रहे हैं, जो खाली प्लॉट है, धड़ाधड़ घर माशाल्लाह बन रहे हैं। हालाँकि महँगाई इतनी ज़्यादा है, मटीरियल इतना ज़्यादा महँगा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो लोग अफ़ोर्ड कर सकते हैं अल्लाह मियाँ उनके बरकत डाले, और जो नहीं कर सकते अल्लाह मियाँ उनको भी तौफ़ीक दे। अल्लाह मियाँ हर किसी को, अल्लाह ताला हर किसी को अपना घर जो है वो बनाना नसीब करे। फ़ौज़िया हैं वो फिर कहेंगे आपने अल्लाह मियाँ का
اللہ تعالیٰ زبان پہ چڑھا ہوا ہے نا، تو آہستہ آہستہ جو ہے وہ انشاءاللہ عادت ہو جائے گی۔ گرینری کتنی اچھی لگتی ہے جب بادل آئے ہوئے ہوں، اور تو گرینری بہت زیادہ اٹریکٹ کرتی ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ یہ جناب راستہ اب تو فیز 8 کافی آباد ہو چکا ہے۔ جب ہم نے اب لیا تھا 5-7 سال، 5.5-6 سال ہو گئے ہیں گھر لیا تھا، تب اتنی آبادی یہاں بالکل بھی نہیں تھی، اور کم پلاٹ بنے ہوئے تھے صحیح گھر، لیکن اتنے نہیں تھے۔ اور اب ماشاءاللہ جو ہے وہ بہت اچھا آباد ہو چکا ہے۔ کچھ پلاٹس ابھی بھی خالی ہیں، ظاہر ٹائم تو لگتا ہے بننے میں۔ اور ہم پارک کی طرف رواں دواں ہیں، اور جناب ہم پارک پہنچ بھی گئے ہیں، دیکھ لیں کتنا ٹائم لگا ہے، کوئی بھی ٹائم نہیں لگا۔ پارک میں اس وقت بہت زیادہ رونق تھی ماشاءاللہ، جو بزرگ خواتین ہیں وہ بھی آئی ہوئی تھی۔ شام کو ظاہر ہے بند بند گھر ہے، اب وہ صحنوں والا رواج اور چھتوں والا رواج، چھت تو ہوتی ہے لیکن جاتا کوئی بھی نہیں ہے۔ صحن والا رواج تو رہا نہیں کہ پہلے شام کے وقت سب صحن میں بیٹھتے تھے، مزہ آتا تھا، پنکھا چلاتے تھے، چھڑکاؤ کرتے تھے۔ تو جو ہے وہ تو سسٹم تھا نہیں۔ جو ارد گرد گھر تھے شاید انہی کی خواتین تھی، یا ہماری طرح دور سے بھی آئی ہوں گی۔ سب جناب ماشاءاللہ بیٹھے ہوئے تھے، اور یہ ایک گھر میں ٹرک آیا ہوا تھا، میں بھی یہ لوگ ابھی شفٹ ہو رہے ہیں، یہاں خریدا انہوں نے نیا گھر، اور ساتھ ہی بوندا باندی جو ہے وہ زیادہ تیز شروع ہو گئی۔ تو پھر ہم نے واپسی کا ارادہ کیا۔ واپسی پہ ہمارے تو فیز 8 میں نا ماشاءاللہ بھینسیں اور گائے اور بکریاں، بکری نہیں خیر ہوتی، گائے بھینسیں بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ 7 گاؤں ہیں شاید، میں بھی وہ چھوڑ دیتے ہوں، یا آرمی آفیسرز کافی رہتے ہیں، انہوں نے اپنے فارمز ہوتے ہیں، ان کے قریب ہی ہوں گے، ان کی گائے بھینسیں ہوں جو ماشاءاللہ آزادانہ پھر رہی ہوتی ہے، اور گاڑی بھی سپیڈ سے آ رہی ہو تو اچانک جو ہے وہ یہ سامنے آ جاتی ہے، تو بڑی مشکل سے بریک لگانی پڑتی ہے۔ اللہ رحم کرے، نقصان بھی ہوتا ہے، جتنا بڑا جانور ہو اس کو ہلکی سی ہٹ بھی اللہ رحم لگ جائے خدا نہ خواستہ تو وہیں ڈھیر ہو جاتا ہے۔ دیکھنے میں کتنا بڑا جانور ہے لیکن اس میں جان ذرا سی بھی نہیں ہوتی۔ اور فاطمہ صاحبہ تو جھولے سے آنے کو تیار نہیں تھی، روتی پیٹتی آئی ہے، اور بہت زیادہ اس کی ماں ہی اس کو ہینڈل کر سکتی ہے۔ خیر لے کے آئے ہیں روتے پیٹتے۔ یہ دیکھیں، یہ میرے کڑی پتے کا جناب پیڑ ہے، اس پر یہ فروٹ بھی لگا ہوا ہے۔ اس کا میرے خیال میں یہ فروٹ جوس تو نہیں ہوتا، لیکن یہ کڑی پتہ ماشاءاللہ میرا کافی سارا بڑا ہو گیا ہے۔ بس یہ چھوٹا سا ہی ہمارا لون سا ہے، اس میں نے لگوایا ہوا ہے۔ اگلے دن یہ صبح کا کلپ ہے، ساری صفائی کے بعد یہ اوون، آج تھوڑا فرصت تھی، کسی نے آنا نہیں تھا، میں نے جانا ہے ڈاکٹر کے پاس، تو وہ جاؤں گی انشاءاللہ شام کو، تو صبح کا ٹائم فارغ تھا، تو میں نے جناب ساری اپنی کلیننگ کی ہے اچھی طرح۔ ویسے تو صاف میں ڈائریکٹ کرتی ہی رہتی ہوں، لیکن یہ جو ہے اس میں لگ جاتی ہے مٹی وغیرہ۔ 7 مہینے بعد آپ دیکھو کسی چیز کو آپ چھیڑو گے تو اس کا حال تو یہی ہونا ہے نا۔ تو یہ میں اچھی طرح ان کو دیکھیں چمکا دیا ہے۔ چمک رہے ہیں نا؟ اب آپ مجھے بتائیں گے، ہاں جی واقعی چمک رہے ہیں۔ کافی محنت سے کیا اندر باہر سے، لیکن یہ سٹینڈ ہی میرا سیٹ نہیں ہو رہا تھا، تو میں نے کہا اللہ چھوڑ دو اس کو اسی حال میں۔ اور اپنے جتنا سیٹ ہوا ہے اس حساب سے میں نے کر کے، یہ آل پرپس کلینر ہے، اس سے میں نے جناب ان کو صاف کیا ہے، اور فریج کو پہلے اچھے سے صاف کیا تھا اوپر نیچے سے۔ دیکھیں وہ کہتے ہیں نا شکل نظر آنی چاہیے، صفائی ایسی ہونی چاہیے کہ شکل نظر آئے، اور آپ دیکھ لیں کہ میری شکل نظر آ رہی ہے فریج کے اندر، آپ غور کریں گے تو آپ کو ضرور نظر آئے گی۔ اب وہ مائیں تو اللہ جنت نصیب کرے ہے نہیں، بہت پہلے امی کی ڈیتھ ہو گئی تھی جب میں ایف ایس سی میں تھی، تو ابو نے ہی ہمیں ماشاءاللہ پالا ہے، اور شادی بھی نہیں کی۔ لوگ تو اس طرح پیچھے پڑ گئے کہ جیسے کوئی وہ ہوتا ہے کہ بھئی یہ خالی مرد کسی سے برداشت نہیں ہوتا، لیکن انہوں نے بچوں کی خاطر نہیں کی، اور ہمارے لیے بہت زیادہ قربانیاں بھی دیں، اور ہمیں پالا پوسا ماشاءاللہ، سب بہن بھائیوں کو اور سب کو اپنے اپنے مقام پر پہنچایا ہے۔ اب تو خیر ان کی بھی ڈیتھ ہو گئی، اللہ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ بس جی یہ ریک میں نے صاف کیا، اس کے بعد یہ کچن کی کیبنٹس ہیں جو زیادہ گندی تھی، ساری تو میں نے نہیں کی، جو زیادہ گندی ہیں بس ان کو میں نے کلین کر دیا۔ ان میں بھی شکل نظر آ رہی ہے لیکن کھڑکی کی، میری نہیں۔ دیکھیں جی آپ کو آج کا میرا ولاگ کیسا لگا؟ اگر اچھا لگے تو پلیز لائک اور شیئر کر دیں، اور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔